बात की जा रही है कि 13% हमारी जो है वो एक्सपोर्ट्स बढ़ गई हैं आफ्टर डिवैल्यूइंग द रुपी बाय लाइक अबाउट 25 to 30%, क्या ये एक अच्छा फिगर है? एक ये, एंड सेकेंडली जो ये बात की जा रही है कि हमारी इनफ्लोज जो हैं वो $55 बिलियन पे जो हैं वो चली जाएंगी. अब इसमें अगेन वन इज़ रिलेटेड टू द डिवैल्यूएशन ऑफ द रुपी, एंड देन सेकेंडली जो रिमिटेंसेस हैं इसमें उसका बहुत बड़ा हाथ है. और इस वक्त क्योंकि बाकी चैनल्स जो हैं वो बंद हैं बिकॉज ऑफ कोविड, तो हवाला हुंडी पे भी जो है वो क्लैंप डाउन है. एक ये बात. दूसरा ये भी कहा जा रहा है बिकॉज अ लॉट ऑफ पीपल आर नॉट गोइंग अब्रॉड, दुनिया बंद है तो डॉलर्स बाहर भी जो है वो नहीं जा रहे. ये सस्टेनेबल है? इस फिगर को आप किस तरह देखते हैं जी? अगर देखिए जी, सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, फर्स्टली थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो. जहाँ तक एक्सपोर्ट्स की बात है जी, देखें इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि एक्सपोर्ट्स पिछले 2 सालों में कम से कम फिस्कल ईयर 2020 के एंड तक जो 2 फिस्कल ईयर हैं उसमें डॉलर टर्म्स में फ्लैट रही हैं. और रीज़न दिस इज़ इम्पॉर्टेंट टू फ्लैग इज़ कि पहले साल में आते ही PTI हुकूमत ने जो सारे मेजर्स लिए वो सारा जोर ही, आपको याद होगा, इनका नैरेटिव भी एक्सपोर्ट्स था, करंट अकाउंट डेफिसिट था, तो इसलिए डीवैल्यूएशन भी हुई. और आपने बाकी मेजर्स भी देखे जिसकी वजह से पॉलिसी रेट इन्होंने अचानक हाइक किया था, जिससे GDP ग्रोथ भी अचानक हमारी बहुत स्लो हो गई थी. ये इसलिए हाईलाइट करना ज़रूरी है कि फॉर 2 years इट रिमेन फ्लैट. अब ये जो बार बार एक्सपोर्ट्स के फिगर्स आपको बताते हैं तो ये पिछले साल से मवाजना करते हैं. दिस इज आफ्टर 2 years ऑफ फ्लैट ग्रोथ. सो इफ यू लुक एट इट इन 3 year टर्म्स इट इज़ नथिंग. या तो हम फिस्कल ईयर 19 में अभी बैठे हों तो ये 13% क्लेम कर रहे हो तो इट इज़ डिफरेंट. और वो भी इतने सारे मेजर्स के बाद जिसके अंदर बाकी इकॉनमी ने बहुत सफ़र किया है, क्योंकि इन लोगों ने इतना ज़ोर. और आज भी आप देखें एंड आप इनकी नैरेटिव बिल्डिंग अगर देखें तो इनका कोई भी MNA जिसकी शायद उतनी इकॉनमी से नहीं भी वाबस्तगी या समझ, उनको भी उन्होंने टॉकिंग पॉइंट्स दिए होते हैं कि वो सबसे पहले करंट अकाउंट डेफिसिट इज़ फ्रंट एंड सेंटर इन द नैरेटिव. तो एक तो जी ये बात है. और इसीलिए जो एक्सपोर्ट्स में अगर थोड़ी बहुत ही ग्रोथ है वो भी आई डोंट थिंक इट इज़ वेरी इंप्रेसिव. द सेकंड थिंग इज़, और बल्कि आई थिंक ये अभी जो फिगर्स आए हैं मार्च के, देवर अलार्मिंगली सॉरी, अभी जो गुज़िश्ता महीने के जो भी फिगर्स रिलीज़ हो रहे हैं वो आई हर्ड कि दे आर वेरी वेरी लो, और ये ऑफिशियली अभी रिलीज़ भी हो जाएंगे, एंड दैट्स वरीइंग. बट द अदर इंपॉर्टेंट थिंग इज़ कि अगर एक्सपोर्ट्स में बेहतरी आई भी है तो इंपोर्ट्स भी अब आहिस्ता आहिस्ता उसी तरह बढ़ रही है. देखें इनने करंट, बिकॉज पहले आपकी जो इनकी करंट अकाउंट डेफिसिट का जो इनका सारा नैरेटिव है वो अगर आप देखें तो एक्सपोर्ट्स की ग्रोथ पे नहीं बेस्ड सारा, या रेमिटेंसेस या इंपोर्ट्स के ऊपर. और इंपोर्ट्स में रिडक्शन इसलिए थी बिकॉज देयर वाज एन इकोनॉमिक स्लो डाउन. तो अगर पूरी कब ये तो इस तरह जैसे आप बच्चा स्कूल नहीं जा रहा, बच्चे को स्कूल से निकाल के आप कहें कि मेरा खर्चा कम हो गया, दैट्स द सॉर्ट ऑफ एनालॉजी यू कैन मेक विद दिस. और अब आहिस्ता आहिस्ता हम देख रहे हैं कि इंपोर्ट्स वापस आ रही हैं. पिछले 1 साल में इन्होंने ऑयल प्राइसेस के विंडफॉल को भी बड़ा बेनिफिट किया. $2.5 अरब इन्होंने अपने इंपोर्ट बिल में सिर्फ वहाँ से सेव किया. और रेमिटेंसेस भी जिस तरह आपने कहा कि एक हवाला वो हुंडी वाला है, और दूसरा वैसे भी दिस इज़ अ फैक्टर दैट I mean frankly is mostly out of their control. मेरा ताल्लुक जेलम से है जी. मैं जेलम में जब बात करता हूँ, हमारे बैंक मैनेजर्स एक दो से मेरी बात हो रही थी, वो भी बता रहे थे कि रेमिटेंसेस में जो जंप आई है उसकी एक फैक्टर ये भी है कि बहुत सारे लोग बाहर अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से वापस आ रहे हैं. तो वो एक ही वक्त में अपनी सारी जो अमाउंट्स हैं वो जी वी डोंट थिंक इट इज सस्टेनेबल एट ऑल. इवन जो करंट अकाउंट डेफिसिट में जो इनकी रिडक्शन जो ये क्लेम करते रहे हैं वो भी क्वालिटी नहीं थी. और आगे वी आर वरीड कि आगे ये अभी दिस करंट अकाउंट डेफिसिट इज नॉट सस्टेनेबल, और एज इंपोर्ट्स ग्रो दिस विल कम बैक. अच्छा, मैं चाह रही थी कि दोनों जो हमारे जो साहब हैं जिनका पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक है, पहले अगर एक पॉलिटिकल नैरेटिव ले लेते उसके बाद हमारे जो एनालिस्ट हैं उनके पास जाते हैं. लेकिन डॉक्टर सलमान साहब ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया, तो ओवर टू डॉक्टर फारूक साहब. डॉक्टर साहब ये बताइए कि जो भी आपसे भी यही सवाल कि 13% अगर इंक्रीज़ आ भी गया है तो क्या इट्स अ वेरी इनकरेजिंग फिगर, या इस पे हमें बहुत जो है वो खुश होना चाहिए कंसिडरिंग इतनी ज़्यादा रुपये की जो है वो डिवैल्यूएशन हो चुकी है. एंड देन दी अदर फैक्टर्स जो इनफ्लोज की बात हो रही है, $55 बिलियन के जब हम क्लोज करेंगे तो वो होगा. तो जो भी सारी डिस्कशन हुई हवाला हुंडी वाला, जिस तरह अभी क्यानी साहब कह रहे हैं कि दिस इज़ अ वन टाइम फिनोमेना बिकॉज अ लॉट ऑफ पीपल आर अनएम्प्लॉयड, दे आर कमिंग बैक. सो ऑल ऑफ दैट फैक्टरिंग इन ऑल ऑफ दैट, आप समझते हैं सस्टेनेबल है? आई वॉन्ट योर पॉइंट ऑफ व्यू ऑन दिस. डॉक्टर साहब, आप मुझे 3 डिफरेंट किस्म के माशी इशारे जो हैं उनके ऊपर बहस नज़र आ रही है. एक तो प्योर सियासी माशी इशारे हैं. ऑपोजिशन जो है वो ऐसे अपने पसंदीदा माशी इशारे निकाल लाती है और ये कायल करने की कोशिश करती है कि बहुत ही बुरा हाल है और इकॉनमी इज गोइंग नोवेयर. और दूसरी तरफ हुकूमती पार्टी जो है वो अपने पसंदीदा माशी इशारे सामने ले आती है और वो ये साबित करने की कोशिश करती है कि शायद दूध और शहद की नहरें बह गई हैं.
تو ایک تو یہ سیاستدانوں کی ہے، دوسری ٹیکنیکل ہے جو معیشت دانوں کی ہے۔ میں عموماً شوز میں دیکھتا ہوں، آج بھی مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ جس قسم کی ٹرمینالوجی، جس قسم کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، یہ کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس اور یہ ریمیٹنسز، یہ شاید معیشت دانوں کی معیشت ہے، اور بہتر ہوگا کہ معیشت دان بیٹھ کے ان کے اوپر بحث کریں۔ تیسرے جو معاشی اشاریے ہیں وہ سیریسلی 22 کروڑ پاکستانیوں کے معاشی اشاریے ہیں۔ وہ نہ تو کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس دیکھتے ہیں، وہ نہ ریمیٹنسز دیکھتے ہیں، نہ ان کو پتا ہے کہ یہ جی ڈی پی گروتھ میں کیا چکر ہے، اس کا فائدہ کیا ہے۔ اگر سمپلیفائڈ کر دیں، عام آدمی کی جو معیشت ہے وہ میں سمجھتا ہوں 3 یا 4 اشاریوں سے زیادہ نہیں ہے۔ وہ پہلا اشاریہ دیکھتے ہیں کہ آٹے کی کیا قیمت ہے، آج کیا قیمت تھی، اور 3 سال پہلے کیا قیمت تھی، یا پچھلے سال کیا قیمت تھی۔ وہ دیکھتے ہیں چینی کی کیا قیمت ہے، اور پھر ماہانہ بل جو آتا ہے بجلی کا وہ دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا حال ہے، اور پھر آمدن کا کیا ہوا، کیا ہماری آمدن، ہماری قوت بڑھ رہی ہے یا کم ہو رہی ہے۔ تو ایک تو معیشت دانوں کی جو معیشت ہے میرے خیال ہے اس کو چھوڑ دیں، یہ اشاریے ہیں پاکستانیوں کے، عام پاکستانی کے۔ اب جب سوال اٹھتا ہے کہ 3 سال پہلے 35 روپے کا کلو آٹا مل رہا تھا، آج وہ 75 روپے کا کیوں مل رہا ہے، تو حکومتی پارٹی جو ہے اس کا جواب دیتی ہے کہ جی ریمیٹنسز بہت بڑھ گئی ہیں۔ جب ان سے سوال پوچھا جاتا ہے کہ آج سے 3 سال پہلے میرے گھر میں جو بجلی کا بل آتا تھا وہ 11 روپے کا یونٹ تھا، آج وہ 23-24 روپے کا یونٹ آ رہا ہے، تو اس کا جواب آگے سے یہ ملتا ہے کہ جی کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس دیکھ لیجئے۔ تو سوال کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے جو عام آدمی کے ذہن میں آتا ہے، اور آگے سے جواب کچھ اور ملتا ہے۔ فاروق سلیم صاحب، قطع کلامی کی معافی، بے شک معیشت دانوں کا یہ معاملہ ہے، لیکن کیونکہ حکومت یہ چیزیں سناتی ہے اور اپنی پریس کانفرنسز میں عام آدمی کو ہی سناتی ہے، تو میں اس لیے چاہ رہی تھی کہ اس پہ آپ بھی اگر اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیجئے۔ آگے جا کے جو عام آدمی کی زندگی میں بہتری تو آ نہیں رہی، اس پہ تو ہم نے بات کرنی ہے، لیکن بیکاز حکومت کی طرف سے یہ آ رہا ہے تو اگر اس پہ بھی آپ ہمیں بتا دیجئے۔ اچھا، وہ ٹیکنیکل پہ بھی آ جاتا ہوں بے شک، لیکن سیریسلی آپ کو کوئی معیشت دان نہیں چاہیے یہ سمجھانے کے لیے کہ معیشت کی سمت درست ہے یا نہیں درست، یا غلط سمت میں جا رہے ہیں۔ آپ کے سامنے جو کیمرہ مین کھڑا ہے، آپ کے ساتھ جو پروڈیوسر صاحب کام کرتے ہیں، پاکستانی جو آٹا لینے جاتا ہے، جو چینی لینے جاتا ہے، جو بجلی کا بل دیتا ہے، اس کو پتا ہے کہ اس کی معیشت کس سمت میں جا رہی ہے۔ نہ کوئی معیشت دان اس کو قائل کر سکتا ہے، نہ کوئی وزیر خزانہ اس کو قائل کر سکتا ہے، نہ کوئی وزیر اعظم اس کو قائل کر سکتا ہے۔ اچھا، اب ٹیکنیکل فگرز کی بات کر لیں۔ دیکھیے 3.94% کی گروتھ حکومت نے اعلان کر دیا۔ اب ہم سب یقین جانیے کہ جب پہلی دفعہ میں نے وہ فگر سنی تو دلی خوشی ہوتی ہے کہ دیکھیے ہماری معیشت جو ہے وہ صحیح سمت پکڑنے لگی ہے، لیکن زیادہ دیر نہیں لگتی وہ خوشی پھر حیرانگی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اور حیرانگی کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ 1 مہینہ پہلے حکومت نے ایک ڈاکیومنٹ ہے جو کہلاتا ہے میڈیم ٹرم بجٹری فریم ورک، وہ ایک ڈاکیومنٹ ہے جو حکومت پاکستان، وزارت خزانہ نے IMF کے پاس جمع کروانا ہوتا۔ اس میں حکومت پاکستان کی جو اپنی پیشین گوئی تھی وہ 2.9% تھی۔ تو پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ 1 مہینے میں کیا ہمارا ایگریکلچر سیکٹر میں کوئی ایسا بوم آ گیا، کوئی نئی فصل بے شمار نکل آئی جس کا ہمیں 1 مہینہ پہلے پتا نہیں تھا، جس کی وجہ سے جی ڈی پی گروتھ جو ہے وہ 3.94% پہ پہنچ گئی؟ کیا ہمارا انڈسٹریل سیکٹر جو ہے اس نے 1 مہینے میں اتنی ترقی کر لی یا اتنی پروڈکشن کر لی؟ اور تیسرا سیکٹر جو ہے وہ ہمارا سروسز سیکٹر ہے، یعنی کہ ریٹیل اور ہول سیل کا بزنس، کیا وہ کووڈ کے دوران اتنا پھل پھول گیا کہ ہماری جو اتنی ترقی کی شرح سامنے آ گئی؟ ایک اور چیز ڈاکٹر صاحبہ جو میں نے سوچنے سے قاصر ہوں کہ حکومت نے خود سے بتایا کہ 22% بجلی اور گیس کی کھپت جو ہے وہ کم ہو گئی۔ تو اب ایک آپ سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ ایسا کون سا بزنس ہے جو نہ بجلی استعمال کرتا ہے نہ گیس استعمال کرتا ہے، اور اس باوجود وہ ایکسپینڈ کرے چلے جا رہا ہے۔ دیکھیے بجلی کا اور انڈسٹریلائزیشن کا ایک ڈائریکٹ تعلق ہے۔